औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो टॉपिक है वो ओरिजिन ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग अप्रोचेस इन सोशल साइंसेस। सोशल साइंसेस में क्रिटिकल थिंकिंग का आगाज़ कैसा हुआ, इस बारे में आज हम पढ़ेंगे। कोर्स कोड है हमारा 8611। अर्ली एजेस की हम बात करते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग इज़ नॉट ए न्यू कंसेप्ट। क्रिटिकल थिंकिंग का जो तस्वुर है वो कोई नई बात नहीं है, कोई नया एक तस्वुर नहीं है। स्टार्ट फ्राम द सोरात विजन ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग 2500 ईयर्स अगो। ये जो क्रिटिकल थिंकिंग का जो तस्वुर है वो सोक्रात के ज़माने से चले आए हैं, जो कि 2500 साल पुराना है। क्वेश्चन आंसर वाज ए फेमस मोड ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग। उस ज़माने में क्वेश्चन आंसर करना क्रिटिकल थिंकिंग का एक तरीका था। सोक्राट्स प्रैक्टिस वर फॉलोड बाय मैनी स्कॉलर्स, ऑल ऑफ होम एग्रीड दैट रियलिटी इज़ नॉट सम टाइम यू थिंक। सोक्रात के जो काम है उसको उनके शागिर्दों ने आगे लेके गया, जिसमें से प्लाटो है, अरस्तु है और दीगर जो ग्रीक जो फ़िलासफ़र्स हैं वो सब इसमें शामिल हैं। तो उन सब ने जो है सोक्रात के जो रास्ता है उन पे चला, और उन्होंने जो उन्हीं के जो दौर में जो अक़ाइद होता था, जो माशरे के जो रस्म व रिवाज था, बहुत सारे पहलू था, उन पर उन्होंने क्रिटिकली एनालाइज़ किया और लोगों को बताया कि ये जो पुराना जो रस्म है जिनका कोई बुनियाद नहीं है, उन पे आपने नहीं चलना है, और नई जो चीज़ें हैं उस पे आपने अपने माइंड को इस्तेमाल करते हुए आपने क्रिटिकली सोच के आगे आपने बढ़ना है। इस तरह से उन्होंने एक नया राहें हमवार किया। तो हमने देखा कि अर्ली एजेस में जो सोक्रात था उसने एक डायरेक्शन दिया था लोगों को। इसके बाद उनके जो शागिर्दें थे उन्होंने इसको मज़ीद आगे फॉरवर्ड किया। ये था हमारा अर्ली एजेस की बात। मिडिल एजेस में भी अल-फ़ाराबी और थॉमस एक्विनास था, वो दोनों बहुत मशहूर थे। अल-फ़ाराबी वाज़ नोन एज़ सेकंड मास्टर। अल-फ़ाराबी को जो है सेकंड मास्टर कहा जाता है, जो कि फर्स्ट मास्टर कहा जाता है अरस्तू को, क्योंकि अरस्तू के पास बहुत ज़्यादा नॉलेज था, तो लोगों को उनको फर्स्ट मास्टर कहा जाता था। इसके बाद जो अल-फ़ाराबी था उनके पास भी बहुत ज़्यादा नॉलेज था, इसलिए उसको सेकंड मास्टर कहा जाता है। ही सेड ह्यूमन बीइंग आर एक्सेप्शनल इन पोजीशन बिटवीन द टू वर्ल्ड्स। नंबर 1 हाई इमैटेरियल वर्ल्ड, थिंग्स डू नॉट जनरेट एंड डिके। नंबर 2 लोअर मटेरियल वर्ल्ड, थिंग्स जनरेट एंड डिके। यानी अल-फ़ाराबी के मुताबिक जो है इंसान क्या है, एक गैर मामूली चीज़ है, और उसको दो जहानों के दरमियान, जो दो दुनियाओं के दरमियान वो एग्जिस्ट करता है, जिसमें उन्होंने एक दुनिया का नाम हाई इमैटेरियल वर्ल्ड कहा, जिसमें ना तो चीज़ें बनती और ना ही चीज़ें टूटती है, और दूसरी दुनिया जिसका नाम उन्होंने लोअर मटेरियल वर्ल्ड कहा, जिसमें मटेरियल मौजूद होते हैं, जहाँ पर चीज़ें बनते हैं और जहाँ पे चीज़ें जो है वो टूट-फूट का शिकार हो जाते हैं। तो इसके बाद थॉमस एक्विनास लेट स्ट्रेस ऑन द नीड ऑफ सिस्टमैटिकल क्रिटिकल थिंकिंग। जो थॉमस एक्विनास था उन्होंने सिस्टमैटिक क्रिटिकल थिंकिंग की अहमियत पर जोर दिया। और अगर हम बात करें थॉमस एक्विनास की, तो उसकी जो राइटिंग और टीचिंग में उसमें अगर हम देखें तो क्रिटिकल थिंकिंग की जो अहमियत है उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पर उसको वहाँ पे बयान किया गया था। In the Renaissance of 15th and 16th century, a torrent of scholars started thinking about religion, society, human nature, and law, in which Colette, Erasmus, More, and Bacon were included. 15वीं और 16वीं सदी में निशात सानिया के दौर में मुफक्किरीन का एक ग्रुप आया, जिन्होंने मज़हब, इंसानी फ़ितरत और क़वानीन के बारे में क्रिटिकली सोचना शुरू किया, जिसमें अगर हम बात करें तो मोरे है, कोलेट है और एरेस्मस है। ये सभी लोग बहुत मशहूर लोग थे उस ज़माने में। According to the Francis Bacon, mind cannot be left on its natural tendencies, and he argued for the importance of studying the world empirically in his book The Advancement of Learning. फ्रांसिस बेकन ने कहा कि हमारा जो इंसानी दिमाग है, जो माइंड है, उसको कुदरती जो सलाहियतों पे छोड़ा नहीं जा सकता है, उनके रुझानात पे छोड़ा नहीं जा सकते, बल्कि उसने कहा कि इंसान को चाहिए कि वो अपने दिमाग को इस्तेमाल करते हुए दुनिया की जो चीज़ें हैं उसको तजर्बाती तौर पर देखें। ये बात उन्होंने ख़ास तौर पर जो उसका जो बुक है द एडवांसमेंट्स ऑफ लर्निंग, उसमें कही गई थी। डिस्क्रीट स्ट्रेस द नीड फॉर स्पेशल सिस्टमेटिक डिसिप्लिन। डिस्क्रीट ने भी कुछ बातें किया था क्रिटिकल थिंकिंग के हवाले से। उसमें उन्होंने कहा कि इंसान को चाहिए कि वो स्पेशल सिस्टमेटिक डिसिप्लिन के साथ थिंकिंग करे, ताकि उसका जो माइंड है उसको थिंकिंग की तरफ गाइड किया जा सके। उन्होंने जो क्रिटिकल थिंकिंग का उसको रीबर्थ दिया था डिस्क्रीट ने। सर थॉमस मोरे डेवलप ए मॉडल ऑफ न्यू सोशल ऑर्डर। सर थॉमस मोरे था जिन्होंने एक नया सोशल ऑर्डर
کا ایک کنسیپٹ جو ہے معاشی کنسیپٹ انہوں نے پیش کیا تھا، جس کا نام اوٹوپیا تھا، جس میں انہوں نے دنیا کے ہر جو پہلو تھا اس کو جو ہے تنقید کا انہوں نے نشانہ بنایا گیا تھا، اور نئی جو نظام ہے اس کو لانے کے لیے انہوں نے بہت ساری باتیں اس میں کیے گئے تھے۔ In the Italian Renaissance, Machiavelli, the prince critically assessed the politics of the day. اطلوی نشاط ثانیہ یہ ایک پیریڈ کا نام ہے جس میں مکالوی کے جو پرنس ہے، جو شہزادہ ہے، انہوں نے ان کی اس دور میں جو سیاست تھا اس کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور آج کا جو سیاست ہے، جو ماڈرن سیاست ہے، وہ اس میں اس کا بڑا نام یہاں پہ شامل ہے۔ ہوپس اینڈ لاکس ٹیسٹ ٹو اسٹڈی دا ورلڈ ان اٹس نیچرل وے، لاک ڈیفینڈیڈ اے کامن سینس انالیسس آف ایوری ڈے لائف اینڈ تھاٹ۔ ہوپس نے اور لوگ نے دونوں نے ایک فطری نظریہ سے دنیا کو مطالعہ کرنے پر زور دیا تھا۔ ہوپس نے کہا کہ دنیا میں ہر چیز کو ثبوت اور ریزن کے ساتھ آپ پیش کریں۔ اسی طرح لاک نے بھی کہا تھا کہ ہمارے جو روزمرہ کے جو کام ہیں، جس کو ہم روزمرہ زندگی میں ایک کامن سینس کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں، اس کو اس طرح سے نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ اس پہ بھی انالیسس کر کے ہمیں آگے لے کے جانا چاہیے۔ Due to the spirit of Locke and Hobbes' freedom of thinking in 17th century, Robert Boyle and Sir Isaac Newton did their work. یہ جو کام جو رابرٹ بائل اور سر آئزیک نیوٹن نے کیا تھا، اس میں ایک تحریک ملا تھا ان دونوں کو، کس کو؟ یعنی رابرٹ بائل اور سر آئزیک نیوٹن کو۔ وہ تحریک کیسے ملا تھا؟ ہوپس لاک نے جو ایک امپریشن چھوڑا تھا جو کریٹیکلی فری ہو کے جو کریٹیکلی تھنکنگ کرنے کا، اس وجہ سے انہوں نے جو ہے اپنا کام کیا تھا۔ جو کام کیا تھا وہ ہمیں پتہ ہے کہ رابرٹ بائل نے کہا تھا کہ والیوم کے بارے میں انہوں نے، اور جو ٹیمپریچر ان کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے ان کو ظاہر کیا تھا کہ اگر ہم کسی بھی کی والیوم ہے، اس کا کسی بھی چیز کا جو والیوم ہے اس کو ہم زیادہ کریں گے تو اس کا جو ٹیمپریچر ہے وہ بھی زیادہ ہو جائے گا۔ اس طرح اس کا جو ویلیوم اس کو کم کریں گے تو وہ ٹیمپریچر ہے وہ بھی کم ہو جائے گا۔ اس کے بعد آئزیک نیوٹن کے بارے میں تو ہم سبھی جانتے ہیں کہ آئزیک نیوٹن نے جو گریویٹی کا جو قانون تھا اس کو انہوں نے پیش کیا تھا۔ تو یہ سارے جو کریٹیکل تھنکنگ کی وجہ سے پاسبل ہوئے، ورنہ ممکن نہیں تھا کہ لوگ جو ہے اسٹیٹ فارورڈ سوچتا تھا، وہ اسی جو ہمارے انسسٹر کی جو ملکیت تھا، انسسٹر کی جانب سے جو ہمیں چیزیں ملتا تھا اس کو ہم آگے فارورڈ کرتا تھا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 19th سینچری میں کریٹیکل تھنکنگ واز اپلائیڈ ٹو دا ڈومین آف سوشل لائف بائی کامپٹن اسپینسر۔ 19ویں صدی میں کریٹیکل تھنکنگ کو سوشل لائف کے جو ڈومین ہے اس میں بھی اپلائی کیا گیا تھا کامپٹے اور اسپینسر نے۔ کارل مارکس کرٹیسائز آن دا اکنامک کنڈیشن آف دیٹ ٹائم۔ کارل مارکس کا نام بھی بہت مشہور ہے۔ انہوں نے اکنامک جو کنڈیشن، اسپیشلی جو سرمایہ دارانہ نظام ہے، جو جن کے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہوا کرتا تھا، کچھ خاص طبقے تھا، ان پر انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا، اور جو مزدور طبقہ ہے انہیں ایک نیا سوچ، ایک نیا تھنکنگ دیا کہ لوگ اڑے اور اپنا جو حق ہے اس کے لیے لڑے، ان لوگوں کو گائیڈ کیا۔ سیگمنٹ فرائڈ پریزنٹڈ دا تھیوری آف سائیکو انالیٹک تھیوری۔ سیگمنٹ فرائڈ جو کہ بہت ہی مشہور ہے، انہوں نے نفسیات کے میدان میں بہت بڑا کام کیا۔ انہوں نے ایک تھیوری بھی پیش کیا تھا جس کا نام سائیکو انالیٹک تھیوری تھا، جس میں انہوں نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اور انسان میں جو بیماریاں ہیں، اسپیشلی جو لاشعور کی وجہ سے جو بیماریاں جنم لیتے ہیں اس کے بارے میں انہوں نے کافی ڈیٹیلی بات کیا تھا۔ اس کے بعد جیان پیاجے کا نام آتا ہے، جنہوں نے ٹیچنگ اور لرننگ کے میدان میں اسپیشلی جب بچوں کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کا نام سر فہرست آتا ہے۔ اس طرح سے کریٹیکل تھنکنگ کا جو سلسلہ ہے وہ چلتے آ رہے ہیں، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں بہت ساری چیزیں ہیں وہ جو ایجاد ہوئے، نیو ڈیولپ ہیں، وہ کریٹیکل تھنکنگ کی ہی وجہ سے ہوا ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ایز اے لرنر اور ایز اے ٹیچر ہم ہر چیز کو کریٹیکل تھنکنگ کی حوالے سے دیکھیں، اور تنقید کی بجائے ہم جو تنقید برائے اصلاح کی جو راہ ہے اس پر ہم چلیں۔